अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू ज़बर परी की दुनिया। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग सही होंगे। सही होंगे। तो आज हम वीडियो में क्या करेंगे आप बताओ। जिनकी वजह से हमने हमें एक स्टोरी नहीं सुनाई। तो परी मैंने अपनी बुक में से एक चैप्टर तो पढ़ा था, एक वाकया एक नबी का। वो नबी थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊंगा, जो मैंने अपनी बुक में पढ़ा। तो हजारों वर्ष पहले एक बादशाह था जिसका नाम था नमरूद। वो बहुत जालिम बादशाह था। उस बादशाह का नाम था नमरूद और वो मानता था कि वो खुदा है। वो बोलता था कि वो किसी को भी मार सकता है और किसी को भी जिंदा कर सकता है। वो बोलता था कि मैं किसी को भी मार सकता हूँ, मतलब वो कहता है मैं किसी को भी जिंदा कर सकता हूँ, किसी को भी मार सकता हूँ, लेकिन अल्लाह जी है ना जो जिंदा करने वाले और मारने वाले हैं। और ये आपको पता है उस दौर में लोग सूरज, चांद और सितारों की पूजा करते थे और लकड़ी और पत्थर से बने हुए बुतों की भी। लेकिन तो हमें सिर्फ अल्लाह की बात करनी चाहिए ना। आप एकदम सही कह रहे हो, हमें सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। लेकिन उन लोगों को समझाने के लिए एक इराक के एक शहर में उर में एक बच्चा पैदा हुआ। उसका नाम क्या था? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक शाही खानदान से ताल्लुक रखते थे। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े हो रहे थे, उन्होंने देखा कि लोग चांद, सितारों और सूरज और लकड़ी और पत्थर से बने हुए बुतों की पूजा करते हैं। तो वो बहुत हैरान होते थे कि ये खुद अपने हाथों से बनी हुई चीज की पूजा क्यों करते हैं, और उनसे दुआ भी मांगते थे कि हमें ये दो। लेकिन वो तो बोल भी नहीं सकते थे, बस वो ऐसे खड़े रहते थे। लेकिन उनको ये बहुत अजीब लगता था। तो और जैसे जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े हो रहे थे, वो बहुत ज्यादा सोचने लगे इन चीजों के बारे में। तो एक दिन उनको एक सितारा दिखा। वो सोचने लगे कि क्या ये मेरा रब है? लेकिन सितारा तो डूब गया। और उनको एक चांद दिखा। उन्होंने पूछा चांद से कि क्या ये मेरा रब है? लेकिन चांद भी डूब गया। उन्होंने सूरज से पूछा, सूरज क्या तुम मेरे रब हो? सूरज भी डूब गया। तो फ्रेंड्स हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तो ये तो समझ आ गया था कि सितारे, चांद और सूरज उनके रब नहीं है, और ये लकड़ी और पत्थरों से बने हुए बुत भी इनके रब नहीं है। और उन्होंने ये भी सोच लिया था कि वो इन सब की पूजा नहीं करेंगे। उनका हकीकी अल्लाह ताला कोई एक है, रब कोई एक है। अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी और उनको अपना नबी बना दिया। फ्रेंड्स इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लोगों को बोलना स्टार्ट कर दिया कि चांद, सितारे और सूरज इनका रब नहीं है, लेकिन लोग ना करते रहे कि ये हमारे रब ही हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो अब्बू थे ना, वो भी उनसे गुस्सा होने लगे कि तुम इन सब की पूजा क्यों नहीं करते, इनको अपना रब क्यों नहीं मानते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनके वालिद को कहा कि आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, क्योंकि उनके जो वालिद थे वो बुत बनाते थे। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, बुत को बनाना और उनको पूजना छोड़ दें। पर एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो शहर था ना, वहाँ के सारे लोग एक फेस्टिवल में गए। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुत खाने में गए और उन बुतों के सामने बहुत मुख्तलिफ खाने रखे थे, यम्मी यम्मी मजे के। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों से कहा कि आप ये खाते क्यों नहीं, तुम ये खाते क्यों नहीं? बुत तो बेजान होते हैं, वो तो कुछ खा ही नहीं सकते, वो तो बोल भी नहीं सकते, खेल भी नहीं सकते, बस वो ऐसे खड़े होते हैं। तो वो तो लकड़ी और पत्थर के बने होते हैं, इसलिए तो वो ऐसे खड़े होते हैं, लकड़ी और पत्थर के बने होते हैं। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम ये खाते क्यों नहीं हो? वो तो बेजान थे। तो फ्रेंड्स आपको पता है उसके बाद जब उनके पास कुल्हाड़ी आ गई, उन्होंने किसी बुत का पैर काट दिया, किसी बुत का हाथ काट दिया और किसी बुत का सर काट दिया। और सबसे बड़े जो बुत था, सबसे बड़ा वाला बुत, उसके यहाँ पे कंधे पे कुल्हाड़ी रख के ऐसे रख के चले गए। और जब शहर के लोग आए
زمانے میں گئے, ان کے بتوں کی یہ حالت ہوئی ہوئی تھی, تو وہ نمرود کے پاس گئے. میں نے آپ کو بتایا تھا وہ راجا ہے, وہ نمرود کے پاس چلے گئے جو راجا تھا. نمرود کے پاس گئے اور ان سے شکایت کی ہمارے بتوں کے ساتھ یہ سب ہوا ہے. تو ایک آدمی نے کہا کہ یہ سب ابراہیم علیہ السلام کر سکتے ہیں, کیونکہ ان کو بتوں سے سخت نفرت تھی. تو سب لوگ ابراہیم علیہ السلام کے گھر گئے اور ان سے کہا کہ آپ نے ہمارے بتوں کے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بولے کہ میں نے تو یہ سب نہیں کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام بولنے لگے کہ تم اپنے بتوں سے پوچھ لو نا. انہوں نے بولا کہ تم اپنے بتوں سے پوچھ لو نا کہ کس نے مارا اس کو. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت کو توڑا تو نمرود نے سوچا کہ ان کو سزا دی جائے. انہوں نے بہت بڑا الاؤ بنوایا لوگوں سے. یہ الاؤ کیا ہوتا ہے؟ الاؤ ہوتا ہے کہ بہت ساری لکڑیوں کو جمع کر کے اس میں آگ لے کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں دھکا دے دیا. بڑی اتنی اونچی آگ تھی کہ وہ آسمان تک جا رہی تھی, اتنی لمبی آگ تھی. وہ تم نے آگ جلائی تھی. میں نے آپ کو بتایا تو کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سزا دینے کے لیے گئی تھی. نمرود نے شہر کے لوگوں کو کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھو اور ان کو اس آگ میں پھینک دو. اور وہ آگ اتنی لمبی تھی کہ وہ آسمان تک جا رہی تھی. سارے برڈز اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہے, سارے جانور. ایمان کو آگ میں ڈال دیا. اور بھائی آپ کو پتا ہے اس کے بعد ایک معجزہ ہوا. سارے جو کچھ جانور جو تھے نا, معجزہ ہوتا ہے میریکل, جو صرف اللہ جی کر سکتے ہیں, ہم انسان نہیں کر سکتے. معجزہ ہوا. اس کے بعد سارے جو برڈ اور کچھ اینیملز تھے نا, انہوں نے ان آگ کو بجھانے کی کوشش کی. اور اللہ جی نے پتا کیا کیا, آگ تو بہت گرم ہوتی ہے, اس میں انسان مر بھی سکتا ہے, جل بھی سکتا ہے, لیکن اللہ جی نے اس آگ کو کر دیا ٹھنڈا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں چلا, آگ ان کے سامنے ہے اور ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ان کو کچھ ہو بھی رہا ہے. ان کو کچھ بھی نہیں ہوا, ہلکا سا مطلب خراش بھی ہے ان کو, ایسے بھی نہیں آئی, ایسا بھی کچھ نہیں ہوا ان کو, ایسا بھی کچھ چوٹ نہیں لگی ان کو. آگ کو اللہ جی نے اتنی ٹھنڈی کر دی تھی. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے باہر آ گئے. تو لوگ سوچنے لگے کہ باہر کیسے آ گئے, یہ باہر کیسے آ گئے. اس حادثے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عراق چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا. وہ چلے گئے شام. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنے اللہ کو چاہتے تھے کہ وہ اللہ کی خاطر کچھ بھی قربان کر سکتے تھے. فرینڈز, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ جی اتنا پیار کرتے تھے کہ اللہ جی نے ان کا پیارا سا ایک نام رکھا, خلیل اللہ. خلیل اللہ. یہ خلیل اللہ کیا ہوتا ہے؟ خلیل اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ جی کا دوست. مطلب کہ وہ اللہ جی کو اتنے پسند تھے کہ اللہ جی نے ان کو اپنا دوست ثابت کیا. اور بھی واقع ہے, آپ کو یاد نہیں ہے جو خانہ کعبہ ہے نا, جو خانہ کعبہ ہے نا فرینڈز, وہ اس کو تعمیر کرنے والا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بار خواب میں آیا تھا کہ اپنی ساری پیاری اور پسندیدہ چیز قربان کر دو. تو فرینڈز, ہم نے اس کے اوپر ایک ویڈیو بھی بنا رکھی ہے, اس کا لنک ہم آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیں گے. جب کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. تو فرینڈز, آپ نے کمنٹ میں بتائیں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی, اور اگر آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کوئی واقعہ پتہ ہے تو ہمیں کمنٹ میں بتائیں. اور آپ یہ بھی بتائیں کہ ہم اگلے کون سے نبی یا پیغمبر کی ویڈیو بنائیں. اور آپ یہ بھی بتائیے گا کمنٹ میں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. تو کئی فرینڈز کو کمنٹ بتا دیں گے. آپ تو بتاؤ, آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جان کے کیسا لگا؟ بہت اچھا لگا. فرینڈز, ابھی ہم اپنی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیے آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. اب آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. لائک سبسکرائب. اللہ حافظ.